सूरतुल जुमा फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फ़सअू इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। ए ईमान वालों, जब जुमे के दिन नमाज के लिए अज़ान दी जाए तो तुम अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो, वज़रुल बैअ, और तुम ख़रीद व फ़रोख्त को छोड़ दो। यह तुम्हारे लिए ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, यह तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है अगरचे तुम्हें समझ हो। फ़इज़ा क़ुज़ियतिस्सलातु फ़अंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तग़ू मिन फ़ज़लिल्लाह, फिर जब तुम नमाज पूरी कर चुको तो तुम ज़मीन में फैल जाओ और तुम अल्लाह के फ़ज़ल से तलाश करो। वज़्कुरुल्लाह, और तुम अल्लाह का ज़िक्र कसरत से करो। वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून, और तुम बहुत ज़्यादा अल्लाह का ज़िक्र करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। वइज़ा रअऊ तिजारतन औ लहवन इंफ़ज़्ज़ू इलैहा व तरकूका क़ाइमा, और जब तुम कोई तिजारत देखो या कुछ तुम मशगला देखो तो तुम उसकी तरफ मुतफ़र्रिक़ हो जाओ। व तरकूका क़ाइमा, और आपको खड़ा छोड़ जाएं। कुल मा इंदल्लाहि खैरुम मिनल लहवी व मिनत तिजारा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि जो अल्लाह के पास है वो मशगले से और तिजारत से ज़्यादा बेहतर है। वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, और अल्लाह ताला बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फ़सअू इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। यौमुल जुमा, उस दिन को यौम जुमा इसलिए कहा जाता है कि ये मुसलमानों के इज्तिमा का दिन है, और आसमान, ज़मीन और तमाम कायनात की तख्लीक़ जो अल्लाह ताला ने 6 दिन में फ़रमाई, उन 6 दिनों में आखिरी दिन जुमा है जिसमें तख्लीक़ की तकमील हुई। और इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए और इसी रोज़ में उनको जन्नत में दाखिल किया गया, और फिर इसी दिन में उनको ज़मीन पर उतारा गया, और इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम की दुआ भी कबूल हुई, और इसी दिन क़यामत कायम होगी। और इस दिन में एक घड़ी ऐसी है कि इसमें इंसान जो भी दुआ करता है वो उसकी दुआ कबूल होती है, और ये सब बातें अहादीस सहीहा से साबित हैं। अल्लाह ताला ने लोगों के लिए इज्तिमा और ईद का हर हफ्ते में ये दिन जुमे का रखा था, मगर पिछली उम्मतों को इसकी तौफ़ीक़ ना हुई, और यहूद ने यौमुस सब्त यानी सनीचर के दिन को अपना यौम जुमा बना लिया था। नसारा ने इतवार को, अल्लाह ताला ने इस उम्मत को इसकी तौफ़ीक़ बख्शी कि उन्होंने यौम जुमा का इंतख़ाब किया। ज़माने जाहिलियत में इस दिन को यौम अरूबा भी कहा जाता था। सबसे पहले अरब में काब बिन लुई ने इसका नाम जुमा रखा था, और कुरैश इस दिन जमा होते और काब बिन लुई खुतबा देते थे। ये वाक़या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से 560 साल पहले का है। काब बिन लुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद में से हैं। उनको अल्लाह ताला ने ज़माने जाहिलियत में भी बुत परस्ती से बचाया और उन्हें तौहीद की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई थी। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत की खुशखबरी भी लोगों को सुनाई थी। कुरैश में उनकी अज़मत का आलम ये था कि उनकी वफ़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से 560 साल पहले हुई थी, और उसी से वो अपनी तारीख़ें शुमार करने लगे। अरब की तारीख़ इब्तिदा में बिनाए काबा से ली जाती थी। उसके बाद काब लुई की वफ़ात के बाद उससे तारीख़ जारी हो गई। जब वाक़या फ़ील आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के साल में पेश आया तो इस वाक़ये से अरब की तारीख़ का सिलसिला जारी हो गया। ख़ुलासा ये है कि जुमे का एहतिमाम अरब में इस्लाम से पहले काब बिन लुई के ज़माने में हो चुका था। नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति, ये निदाए सलात से मुराद अज़ान है, और सई के माने दौड़ने के होते हैं, और किसी काम का एहतिमाम करने के साथ किए जाने के होते हैं। इस जगह यही दूसरे माने मुराद हैं, क्योंकि नमाज के लिए दौड़ते हुए आने को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, और ये इरशाद फरमाया कि जब नमाज के लिए आओ तो सकीनत के साथ, सुकून से और वक़ार के साथ आओ। आयत के माने ये हैं कि
جمعے کے دن جمعے کی اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو، یعنی کہ نماز اور خطبے کے لیے مسجد کی طرف چلنے کا اہتمام کرو۔ جیسا دوڑنے والا کسی دوسرے کام کی طرف توجہ نہیں دیتا ہے تو اسی طرح سے کسی دوسرے کام کی طرف توجہ نہ دو۔ جب اذان ہو جائے تو صرف نماز اور خطبے کی طرف دھیان دو۔ وزر البیع یعنی کہ اور خرید و فروخت کو چھوڑ دو، کہ جب فروخت کرنا چھوڑ دو گے تو خریدنا لوگ خود بخود چھوڑ دیں گے۔ اپنی دکانیں اذان سنتے ہی بند کر دو۔ جمعے کا اتنا اہتمام کرو کہ کوئی بھی مال مت بیچو، اپنی دکانیں بند کرو، تو اس وقت خریدنے والے لوگ بھی سمجھ جائیں گے اور وہ بھی نہیں خریدیں گے۔ تو اس میں اشارہ اس طرف معلوم ہوتا ہے کہ اذان جمعے کے بعد جو خرید و فروخت کو اس آیت نے حرام قرار دیا ہے۔ اذان جمعے کے بعد کھانا پینا، سونا، کسی سے بات کرنا، یہاں تک کہ کتاب کا مطالعہ کرنا وغیرہ سب منع ہے۔ صرف جمعے کی تیاری کے متعلق جو کام ہوں وہ کیے جا سکتے ہیں۔ اس پر پوری امت کا اجماع اور اتفاق ہے کہ جمعے کے روز ظہر کے بجائے نماز جمعہ فرض ہے، اور اس پر بھی اجماع اتفاق ہے کہ نماز جمعہ عام 5 نمازوں کی طرح نہیں ہے، اس لیے کہ کچھ مزید اس میں شرائط ہیں۔ 5 نمازیں تنہا بلا جماعت کے بھی پڑھی جا سکتی ہیں، 2 آدمی کی بھی جماعت سے، اور جمعہ بغیر جماعت کے ادا نہیں ہوتا، اور جماعت کی تعداد میں فقہا کے مختلف اقوال ہیں۔ اور اسی طرح سے نماز پنجگانہ یعنی 5 وقت کی نمازیں ہر جگہ دریا، پہاڑ، جنگل میں ادا ہو سکتی ہے، مگر جمعہ جنگل صحرا میں کسی کے نزدیک ادا نہیں ہوتا۔ عورتوں، مریضوں، مسافروں پر بھی جمعہ فرض نہیں ہے۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ کی سابقہ آیات میں اذان جمعہ کے بعد بیع و شراء وغیرہ کے تمام دنیاوی کاموں کو منع کیا گیا۔ اس آیت میں اس کی اجازت دی گئی کہ نماز جمعہ سے فارغ ہونے کے بعد تجارتی کاروبار، اپنا اپنا رزق حاصل کرنے کا اہتمام سب لوگ کر سکتے ہیں۔ وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ۔ اس آیت میں ان لوگوں کو تنبیہ کی گئی ہے جو جمعے کا خطبہ چھوڑ کر تجارتی کام کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ واقعہ اس وقت کا ہے جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ نماز جمعہ کے بعد دیا کرتے تھے، جیسا کہ عیدین میں اب بھی یہی معمول ہے۔ ایک جمعے کے روز یہ واقعہ پیش آیا کہ نماز جمعہ سے فارغ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے کہ اچانک ایک شام سے تجارتی قافلہ مدینہ طیبہ بازار میں پہنچا اور ڈھول باجا وغیرہ شروع ہو گیا۔ اس کا اعلان ہونے لگا اور اس وقت نماز جمعہ سے فراغت ہو چکی تھی، خطبہ ہو رہا تھا۔ بہت سے حضرات صحابہ بازار چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھوڑے سے حضرات رہ گئے جن کی تعداد 12 بتائی گئی ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم سب کے سب چلے جاتے تو مدینے کی ساری وادی عذاب کی آگ سے بھر جاتی۔ بہرحال صحابہ کرام سے لغزش ہوئی، جس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل کیں تنبیہ کرنے کے لیے، اور اسی کے سبب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے معاملے میں اپنا طرز عمل بھی بدل دیا کہ نماز جمعے سے پہلے خطبہ دینے کا معمول بنا لیا، اور یہی اب سنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو بتا دیں کہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ اس تجارت اور ڈھول دھماکے سے زیادہ بہتر ہے، جس میں آخرت کا ثواب مراد ہے، اور